दी बुक ऑफ मिर्दाद की 24वीं किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मिखाइल नईमी की ये किताब मिर्दाद रूहानियत की तरगीब देने वाले वाज से लबरेज, जो दी बुक ऑफ मिर्दाद का उर्दू तर्जुमा किताब मिर्दाद के नाम से आपके सामने पेश किया जा रहा है। आज आपके सामने जो किस्त पेश की जा रही है उसका बाब नंबर 28 इन बतहार के सुल्तान की बातें शामिल की जाएंगी। इससे कबल एक कहानी जो मुसलसल चल रही है 23 अक़साद की सूरत में आपके सामने पेश हो चुकी है। अगर आप कहानी को किसी जगह पे कंफ्यूजन में महसूस पाएं तो किस्त नंबर 1 से आप शुरू करके आएंगे तो आपको आसानी के साथ समझ आ जाएगी कि तसव्वुफ को मिर्दाद मिखाइल नईमी की कलम से किस नज़र से देखते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपकी सब्सक्रिप्शन से हमें हौसला मिलेगा और हम इस काम को बल्कि इससे भी बेहतर किसी काम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। बाब नंबर 28 बतहार का सुल्तान शमादम के हमरा, शमादम जो सरदार है उसके हमरा पहाड़ी मस्कन में आता है। जंगो अमन के बारे में सुल्तान और मिर्दाद के माबैन गुफ्त शुनीद होती है। शमादम मिर्दाद को जाल में फंसाता है। मीरोना बताता है कि जैसे ही मुर्शिद ने अपनी बात मुकम्मल की और हम उसके अल्फाज पर गौर ही करने लगे थे तभी बाहर जबरदस्त कदमों की खड़खड़ाहट और उसके साथ कुछ लोगों के बोलने की मिली जुली और दबी दबी आवाजें सुनाई दी। इसके फौरन बाद वो देव कामत सिपाही सर से पैरों तक हथियारों से लैस दरवाजे पर पहुंचते दिखाई दिए और हाथों में धूप की तरह चमकती हुई नंगी तलवारें लिए उसके दोनों तरफ आन खड़े हुए। उनके पीछे पीछे शाही जेवरात से पूरी तरह आरास्ता एक भरपूर नौजवान सुल्तान दाखिल हुआ, जिसके पीछे पीछे झेंपता सुकड़ता हुआ शमादम चला आ रहा था और शमादम के पीछे फिर 2 सिपाही और थे। ये सुल्तान दूदिया कोहसारों के बहुत ताकतवर और दूर दूर तक मशहूर हुक्मरानों में से एक था। उसने एक लम्हा दरवाजे में खड़े होकर अंदर जमा हुए छोटे से मजमे के चेहरों को बड़े गौर से देखा। फिर उसने अपनी मोटी और चमकदार आंखें मुर्शिद पर गाड़ते हुए सर झुकाकर कहा, मुकद्दस इंसान को मेरा आदाब कबूल हो। हम अजीम मिर्दाद को अकीदत पेश करने आए हैं, जिसकी शोहरत पहाड़ों में दूर दूर तक फैल गई है, यहाँ तक कि वो हमारे दूर दराज दारुस्सल्तनत तक भी जा पहुंची है। सुल्तान के सलाम और आदाब पर मिर्दाद कहते हैं, शोहरत बैरूनी मुल्क में आग के रथ पर सवार होती है और अपने घर में ये बैसाखियों के सहारे लड़खड़ाती हुई चलती है। सरदार मेरी इस बात का गवाह है सुल्तान, शोहरत की मन मौजों का कभी एतबार नहीं करना चाहिए। मिर्दाद की ये बात सुनकर सुल्तान कहते हैं, ताहम शोहरत के खेल बड़े मीठे लगते हैं और अपना नाम लोगों के होंठों पर लिखकर बड़ा लुत्फ आता है। मिर्दाद, लोगों के होंठों पर अपना नाम लिखना उसी तरह है जैसे समुंदर के साहिल की रेत पर अपना नाम लिखना। हवाएं और जवार भाटे उसको रेत से बहा कर ले जाते हैं, एक ही लहर उसे होंठों से उड़ा देती है। अगर तुम लोगों के जरिए उड़ा देना नहीं चाहते तो अपना नाम उनके होंठों पर न लिखो, बल्कि गर्म जोशी से उसके दिलों पर कंधा कर दो। सुल्तान, मगर लोगों ने अपने दिल पर बेशुमार ताले लगाकर अपने दिलों को बंद कर रखा है। मिर्दाद, ताले कितने भी हों लेकिन चाबी तो एक ही है। सुल्तान, क्या वो चाबी तुम्हारे पास है? मुझे उसकी निहायत सख्त जरूरत है। मिर्दाद, वो चाबी तो तुम्हारे पास भी है। सुल्तान, अफसोस आप मेरी कीमत पर मेरी हैसियत से ज्यादा कीमत लगा रहे हैं। बहुत देर से मैं अपने पड़ोसी के दिल की चाबी हासिल करने की कोशिश कर रहा हूं मगर वो मुझे कहीं नहीं मिली। वो एक बहुत ताकतवर सुल्तान है और मुझसे जंग करने के लिए आमादा है और मैं अमन पसंद होने के बावजूद उसके खिलाफ हथियार उठाने के लिए मजबूर हूँ। मुर्शिद, आप कहीं मेरे ताज और मोतियों से मुरस्सा लिबास के धोखे में ना आना। जिस चाबी की मुझे तलाश है वो उनमें नहीं मिल सकती। मिर्दाद, ये चाबी को अपने पास नहीं रखते बल्कि छुपा देते हैं। ये तुम्हारे कदमों को बहका देते हैं, तुम्हारे हाथों को नाकारा बना देते हैं, तुम्हारी आंखों को गुमराह कर देते हैं और इस तरह तुम्हारी तलाश नाकाम हो जाती है। सुल्तान ये बातें समझकर कुछ तजब्जुब में आता है और कहता है, इससे मुर्शिद की क्या मुराद हो सकती है? क्या मुझे अपने हमसाये के दिल की चाबी को पाने के लिए अपना ताज और अपना शाही लिबास उतार फेंकने होंगे?
میرداد، ان چیزوں کو رکھنے کے لیے تمہیں اپنے ہمسائے کو کھونا پڑے گا، اپنے پڑوسی کو رکھنے کے لیے تمہیں یہ سب چیزیں کھونا پڑیں گی، اور اپنے ہمسائے کو کھونا اپنے آپ کو کھونا ہے۔ سلطان، میں اپنے ہمسائے کی اتنی دوستی اتنی زیادہ قیمت دے کر خریدنا نہیں چاہتا۔ میرداد، کیا تم اس حقیر قیمت سے اپنے آپ کو نہیں خریدنا چاہو گے؟ سلطان، کیا میں اپنے آپ کو خریدوں، خود کو خریدوں؟ کیا میں کوئی قیدی ہوں کہ مجھے رہائی حاصل کرنے کے لیے فدیہ ادا کرنا پڑے گا؟ اس کے علاوہ میں نے اپنی حفاظت کے لیے معقول تنخواہ پر پوری طرح ہتھیار بند فوج رکھی ہوئی ہے۔ میرا پڑوسی اس سے بہتر فوج کی ڈینگ نہیں مار سکتا۔ میرداد یہ بات سن کر کچھ دیر کے لیے توقف کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں، کسی ایک آدمی یا چیز کا قیدی ہونا اس قدر ناگوار قید ہے کہ وہ برداشت تک نہیں کی جا سکتی، اور انسانوں کے لیے کسی لشکر یا چیزوں کے انبار کا قیدی ہونا ایسی جلاوطنی ہے جس سے رہائی ممکن نہیں، کیونکہ کسی چیز پر انحصار کرنا اس چیز کا محتاج ہونا ہے۔ اس لیے صرف ایک ہی خدا پر تکیہ کرو، کیونکہ خدا کا قیدی ہونا اصل میں آزاد ہونا ہے۔ سلطان، تو کیا میں اپنے آپ کو، اپنے تخت کو، اپنی رعایا کو غیر محفوظ چھوڑ دوں؟ میرداد، تمہیں اپنے آپ کو غیر محفوظ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ سلطان، اسی لیے تو میں نے فوج رکھی ہوئی ہے۔ میرداد، اسی لیے تمہیں اپنی فوج برخاست کر دینی چاہیے۔ سلطان، پھر میرا ہمسایہ فوراً میری حکومت کو تہس نہس کر دے گا۔ میرداد، ہو سکتا ہے کہ وہ تمہاری حکومت پر قبضہ کر لے، مگر تمہیں کوئی بھی اپنے منہ میں نہیں ڈال سکتا۔ 2 قید خانوں کو ملا کر آزاد زندگی کے لیے ایک چھوٹا سا گھر بھی نہیں بنتا۔ اگر کوئی تمہیں تمہارے قید خانے سے باہر نکال دے تو خوشی مناؤ، لیکن اگر کوئی تمہارے قید خانے میں اسیر ہونے کے لیے آ جائے تو اس سے حسد نہ کرو۔ سلطان، میں ایسے خاندان کی اولاد ہوں جو میدان جنگ میں جواں مردی کے لیے مجبور کیا جائے تو ہم اس سے ٹلتے بھی نہیں۔ جناب، آپ مجھے میرے ہمسائے کو اپنی منمانی کر دینے کی رائے دے کر مجھے گمراہ کر رہے ہیں۔ میرداد، کیا تم نے کہا نہیں تھا کہ تمہیں امن کی خواہش ہے؟ سلطان، ہاں، میں امن ہی تو چاہتا ہوں۔ میرداد، تو پھر لڑو مت، لڑائی مت کرو۔ سلطان، مگر میرا ہمسایہ مجھ سے جنگ کرنے کے لیے بضد ہے، اور مجھے اس کے ساتھ جنگ کرنی ہی پڑے گی تاکہ ہمارے درمیان امن و امان کی حکمرانی قائم رہے۔ میرداد، تم اپنے پڑوسی کو اس لیے قتل کرو گے کہ تم اس کے ساتھ امن و امان کے ساتھ جی سکو؟ کتنا عجیب تماشا ہے۔ مردوں کے ساتھ امن سے جینے میں کوئی فضیلت نہیں ہے، مگر زندوں کے ساتھ امن سے جینے میں بہت بڑی نیکی ہے۔ اگر تمہیں کسی زندہ آدمی یا چیز کے ساتھ جس کی پسند اور رغبت کسی وقت تمہاری پسند اور رغبت سے ٹکراتی ہو جنگ ہی کرنا پڑے تو وہ جنگ خدا سے کرنا جس نے یہ حالت پیدا کی ہے، اور کائنات کے ساتھ جنگ کرنا، کیونکہ اس میں ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو تمہارے دماغ کو پریشان کرتی ہیں اور وہ تمہارے دل کو دکھاتی ہیں اور ارادی اور غیر ارادی طور پر تمہاری زندگی میں مخل ہوتی ہیں۔ سلطان، لیکن جب میں اپنے ہمسائے سے امن کی خواہش کروں اور وہ مجھ سے جنگ کرنا چاہے تو پھر میں کیا کروں؟ میرداد، جنگ کرو۔ سلطان، اب تم نے مجھے صحیح رائے دی ہے۔ میرداد، ہاں، لڑو، مگر اپنے ہمسائے سے نہیں، بلکہ ان تمام چیزوں سے لڑو جو تمہیں اور تمہارے ہمسائے کو آپس میں لڑنے کے لیے مجبور کرتی ہیں۔ تمہارا پڑوسی تم سے جنگ کرنا کیوں چاہتا ہے؟ کیا اس لیے کہ تمہاری آنکھیں نیلی ہیں اور اس کی بھوری؟ کیا اس لیے جنگ کرنا چاہتا ہے کہ تمہیں خواب میں فرشتے دکھائی دیتے ہیں اور اس کو جنات دکھائی دیتے ہیں؟ یا محض وہ تم سے جنگ اس لیے کرنا چاہتا ہے کہ تم مجھ سے اتنی ہی محبت کرتے ہو جتنی کہ اپنی آپ سے، اور اپنی تمام چیزوں کو اس کی چیزیں خیال کرتے ہو؟ سلطان، جن کی طرف تمہارا ہمسایہ تم سے لڑنا چاہتا ہے
وہ ہے تمہارا یہ شاہی لباس، اور سلطان تمہاری دولت، تمہاری شان و شوکت اور وہ چیزیں جن کے تم قیدی ہو۔ کیا تم بھی صرف ایک بھی نیزہ اٹھائے بغیر اس کو شکست دینا چاہو گے؟ تو پھر تم پہل کر کے اپنے آپ ہی ان تمام چیزوں کے خلاف جنگ کا اعلان کر دو۔ جب تم اپنی روح کو اس کے شکنجے سے چھڑا کر ان پر فتح حاصل کر لو گے، جب تم ان کو باہر کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پر پھینک دو گے، تب ایسا ہو سکتا ہے کہ تمہارا پڑوسی آگے بڑھنے سے رک جائے، اپنی تلوار واپس میان میں رکھ لے اور اپنے آپ سے کہے اگر یہ چیزیں اتنی قیمتی ہوتی کہ انسان کے لیے جنگ کرنا مناسب ہوتا تو میرا پڑوسی ان کو کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پر نہ پھینکتا۔ اگر تمہارا پڑوسی اپنے پاگل پن پر قائم رہے، کوڑے کرکٹ کے انبار کو لے بھاگے، تو تم اس مہلک بوجھ سے چھٹکارا پانے پر خوشی مناؤ، بلکہ اپنے پڑوسی کی بدقسمتی پر افسوس کرو۔ یہ باتیں سن کر سلطان کہتا ہے، میرے وقار کا جو میری تمام مقبوضات سے کہیں زیادہ قیمتی ہے، اس وقار کا کیا ہوگا؟ میرداد، انسان کا انسان ہونا ہی اس کا وقار ہے، جو خدا کا زندہ عکس اور ہم شکل ہے، مگر دیگر تمام وقار ذلت ہے، تمام وقار ذلت ہے۔ انسانوں کے ذریعے دی گئی عزت اور عظمت انہی کے ذریعے بڑی آسانی سے چھین لی جاتی ہے۔ تلوار کی دھار سے لکھی گئی شان و شوکت تلوار کے ذریعے بڑی آسانی سے مٹا دی جاتی ہے۔ سلطان، کوئی بھی شان جنگ آلودہ تیر کی قیمت کے برابر نہیں ہوتی، ایک جلتے ہوئے آنسو سے کہیں کم، خون کے قطرے سے بھی کہیں اور کم۔ سلطان کہتے ہیں، اور آزادی، میری اور میری رعایا کی آزادی کا کیا ہوگا؟ کیا وہ بڑی سے بڑی قربانی کی حقدار نہیں ہے؟ میرداد یہ سن کر کہتے ہیں، سچی آزادی کی قیمت خودی کی قربانی ہے۔ تمہارے ہمسائے کے ہتھیار اس کو چھین نہیں سکتے، تمہارے اپنے ہتھیار اس کو فتح کر سکتے ہیں، نہ ہی اس کی حفاظت کر سکتے ہیں، اور میدان جنگ اس کے لیے قبر کے برابر ہے۔ سچی آزادی دل میں جیتی اور ہاری جاتی ہے۔ کیا تم جنگ لڑنا چاہتے ہو؟ تم اپنے دل میں اپنے ہی دل سے جنگ کرو، اپنے دل سے ہر امید، ہر خوف اور ہر فضول خواہش کو چھین لو جو تمہاری دنیا کو دم گھونٹنے والا باڑا بنائے رکھتی ہے، اور تم دیکھو گی کہ وہ کائنات سے بھی زیادہ وسیع ہے، اور تم اس کائنات میں حسب منشا گھوم پھر سکو گے، پھر کوئی بھی چیز تمہاری راہ میں رکاوٹ نہیں بنے گی۔ صرف یہی ایک جنگ لڑنے کے قابل ہے۔ اپنے آپ کو اس طرح کی جنگ میں مصروف کرو گے تو تمہیں کسی اور جنگ کے لیے وقت نہیں ملے گا، اور وہ جنگیں تمہیں قابل نفرت درندگی اور شیطانی فریب دکھائی دیں گی، جن کا مقصد تمہارے دل کو گمراہ کرنا، تمہاری طاقت کو زائل کرنا، اور اس طرح تمہیں اپنے نفس سے لڑنے والی جنگ میں، جو اصل میں ایک جہاد ہے، شکست دینا ہے۔ ایسی جنگ کو جیتنا کبھی ختم نہ ہونے والی عظمت پر فتح یاب ہونا ہے، جبکہ کسی دوسری جنگ میں حاصل کی گئی فتح کمر توڑنے والی شکست سے بھی بدتر ہوتی ہے۔ اور انسانوں کی جنگوں کا سب سے خوفناک پہلو یہ ہے کہ فتح یاب اور شکست خوردہ دونوں ہی یکساں شکست سے بغل گیر ہوتے ہیں۔ کیا تم امن چاہتے ہو؟ اس کی تلاش لفظی دستاویزوں میں نہ کرو، نہ ہی اس کو چٹانوں پر کندہ کرنے کی کوشش کرو، کیونکہ جو قلم آسانی سے امن لکھتا ہے وہ اتنی ہی آسانی سے جنگ بھی لکھ سکتا ہے، اور جو چھینی امن قائم کرے کندہ کرتی ہے، وہ بآسانی جنگ کریں بھی کندہ کر سکتی ہے۔ مزید برآں کاغذ اور چٹان، قلم اور چھینی جلدی ہی کیڑوں، دیمک، زنگ اور زوال آمیز عناصر کی کیمیائی عمل کا شکار ہو جاتے ہیں، اور انسان کی قدود و زمان سے آزاد روح جو مقدس عرفان کا تخت ہے، اس کی بات ہی الگ ہے۔ جب ایک بار عرفان کی روشنی ہو جاتی ہے تو دل میں فوراً اور ہمیشہ کے لیے جنگ جیت لی جاتی ہے اور امن قائم ہو جاتا ہے۔ عرفان آشنا دل جنگ سے بوکھلائی ہوئی دنیا میں گھرا ہوا ہونے پر بھی ہمیشہ پرسکون رہتا ہے۔ جاہل دل دور خواہ دل ہے، اور دو رخا دل دو رخی دنیا کو جنم دیتا ہے۔ دو رخی دنیا لگاتار جنگ و جدل پیدا کرتی ہے، جبکہ عرفان آشنا دل اکہرا دل ہوتا ہے۔ یہ دو رخا دل نہیں ہوتا، اکہرا دل اکہری دنیا کو جنم دیتا ہے۔
अकेरी दुनिया पुरसुकून होती है क्योंकि लड़ने के लिए दो होने चाहिए, एक किससे लड़ेगा। इसलिए मैं तुम्हें मशवरा देता हूं कि अपने दिल से जंग करो ताकि वो अकेला दिल बन जाए। इस पर फतह का इनाम दायमी सुकून है। ऐ सुल्तान, अगर तुम किसी पत्थर में तख्त देख सको और किसी गार में कला पा सको तो फिर सूरज तुम्हारा तख्त और सितारों का तबक तुम्हारे कले बनने में बेहद खुशी महसूस करेंगे। जब खेत में उगा कोई गुल बहार और के तमगे के तौर पर तुम्हारी खिदमत के काबिल बन जाए और कोई कीड़ा तुम्हारा मुअल्लिम बन जाए तो सितारे तुम्हारे सीने पर बैठने में खुशी महसूस करेंगे और जमीन तुम्हारा मेंबर बनने के लिए तैयार हो जाएगी। जब तुम अपने दिल पर हुकूमत कर सकोगे तो इससे क्या कि कौन तुम्हारे जिस्म पर बराए नाम हुकूमत करता है। जब तमाम कायनात ही तुम्हारी हो जाएगी तो तुम्हें इससे क्या सरोकार के जमीन के इस या उस हिस्से पर कौन हुकूमत करता है। सुल्तान ये तमाम बातें सुनकर कहते हैं, मीरदाद तुम्हारे अल्फाज निहायत दिलकश हैं, ताहम मुझे ऐसा लगता है कि जंग कुदरत का कानून है। क्या समुंदर की मछलियां तक पैहम जंग में मसरूफ नहीं है? क्या कमजोर जोर आवर का शिकार नहीं बनता? और मैं किसी का शिकार नहीं बनूंगा। उनकी बात सुनकर मीरदाद कहते हैं कि जो तुम्हें जंग दिखाई देती है वो कुदरत का अपना पेट पालने और अपनी औलाद में इजाफा करने का एक तरीका है। जोर आवर को उतना ही कमजोर की खुराक बनाया गया है जितना कि कमजोर को जोरावर की है। फिर कुदरत के हिसाब में जोरावर कौन है और कमजोर कौन है? कुदरत अकेली ही जोरावर है, बाकी सब कमजोर हैं जो कुदरत की रजा में चलते हैं और चुपचाप मौत की राह में बहते चले जाते हैं। सिर्फ लाफानी रूहों को ही जोरावर कहा जा सकता है। और ऐ सुल्तान, इंसान लाफानी है। इंसान कुदरत से ज्यादा ताकतवर है। वो अपना पेट पालता हुआ और उसके कसीफ दिल में इसलिए दाखिल होता है ताकि वो अपने लतीफ दिल में पहुंच सके। वो अपने आप की अफजाइश इसलिए करता है ताकि वो अपने आप को तौजीह से ऊंचा उठा सके। जो शख्स अपनी गलीज ख्वाहिशात को हैवानों के साफ फितरी रुझानों के हवाले से जायज करार देना चाहते हैं, वो चाहे अपने आप को जंगली जानवर या भेड़िए या गीदड़ या और कुछ भी कह ले, मगर उनको इंसान के नेक नाम को बट्टा नहीं लगाना चाहिए। ऐ सुल्तान, मीरदाद में ईमान ला और पुरसुकून हो जा। सुल्तान कहते हैं कि सरदार शवादम ने मुझे बताया है कि मीरदाद जादूगरी के करिश्मों में बड़ा माहिर है और मैं चाहूंगा कि वो अपनी कुछ ताकतों का मुजाहिरा करे ताकि मैं उस पर ईमान ला सकूं। मीरदाद, अगर इंसान के अंदरूनी रब को जाहिर करना जादूगरी है तो मीरदाद जादूगर है। क्या तू मेरी जादूगरी का सबूत और जलवा देखना चाहता है? देख, मैं ही इसका सबूत और हूबहू सूरत हूं। अब जा वो काम कर जो तू करने आया है। सुल्तान, ये तूने सही बूझ लिया कि मैं तेरे पागलपन से दिल बहलाने के लिए नहीं आया, कोई दूसरा ही काम करने के वास्ते आया हूं, क्योंकि बतहार का सुल्तान किसी दूसरी किस्म का जादूगर है और वो भी अपने हुनर का मुजाहिरा करेगा। सुल्तान अपने आदमियों से कहता है, अपनी जंजीरें लाओ और इस अरबाब इंसान या इंसानी रब के हाथ पांव बांध लो और इसको और यहाँ मौजूद उसके साथियों को दिखा दो कि हमारी जादूगरी इस तरह की है। निरोंदा बताता है कि 4 सिपाही मुर्शिद पर वहशी दरिंदों की तरह झपटे और फौरन ही उसके हाथों पैरों और जंजीरों को जंजीरों से बांधना शुरू कर दिया। एक लम्हा के लिए हम सातों साथी बेबसी की हालत में बैठे रहे और कुछ समझ नहीं पा रहे थे कि जो कुछ हमारे सामने हो रहा है उसको क्या समझे। क्या वो हंसी हंसी में हो रहा था या संजीदगी में? निकायोन और जमूरा को इस नागवार संजीदगी का दूसरों से पहले एहसास हो गया था। वो दोनों आग बिगुला हुए शेरों की तरह सिपाहियों पर टूट पड़े। अगर मुर्शिद उन्हें ऐसा करने से ना रोकते और उनकी ढारस देती हुई आवाज उन्हें सुनाई न देती तो वो तो उन्हें वहीं गिरा देते। मीरदाद, जोशीले मिकायोन, इनको अपना हुनर इस्तेमाल करने दो। अच्छे जमूरा, इनको अपना तरीका इस्तेमाल करने दो। मीरदाद के लिए उनकी जंजीरें स्याह खाई से ज्यादा खौफनाक नहीं है। शमादम को अपनी ताकत बतहार के सुल्तान के साथ जोड़ लेने पर खुश होने दो। ये इत्तेहाद उन दोनों को फाड़ देगा। मिकायोन कहता है, जब हमारा मुर्शिद किसी मुल्जिम की तरह जकड़ा जा रहा हो, हम कैसे एक तरफ खड़े रहे? मीरदाद, मेरी जरा भी फिक्र ना करो, पुरसकून रहो। ये किसी दिन तुमसे भी यही सलूक करेंगे, मगर इसमें नुकसान इन्हीं का होगा, तुम्हारा नहीं। ये बातें सुनकर सुल्तान कहता है,
यही सलूक हर उस बदमुआश और पखंडी के साथ किया जाएगा जो मुस्तकिल तौर पर कायम हुकूमत की नाफरमानी की जुर्रत करेगा। ये शख्स कहते हुए शमादम की तरफ इशारा करता है, ये मुकद्दस शख्स जो इस कौम का जायज सरदार है, इसका हुक्म हर शख्स के लिए कानून का दर्जा रखता है, ये काबिल परस्तिश कश्ती जिसकी बरकतों से तुम फैज़याब होते हो अब मेरी हिफाजत में है। मेरी चौकसी नजर इसकी तकदीरी उमूर का जायजा लेती रहती है। मेरा कब्वी बाजू इसकी इमारत और इसकी मलकियतों पर फैला हुआ है। जो इसकी बुराई को छुएगा मेरी तलवार उसके हाथ को काट देगी। ये सभी जान ले और मोहतात रहें। फिर अपने आदमियों से कहता है, मिर्दाद की तरफ इशारा करते हुए कहता है, निकाल बाहर करो इस पाजी को। इसकी खतरनाक तालीम ने इसको बर्बादी के साहिल पर ला खड़ा किया है। अगर इसको अपनी बर्बादी की राह पर चलने दिया गया तो ये राह बहुत जल्द ही हमारी सल्तनत और जमीन दोनों को तबाह कर देगी। अब इसके बाद उसकी ये तबलीग बतहार के तहखाने की तारीख दीवारों के सामने होगी। ले जाओ इसको यहां से। निरौंदा बताता है, सिपाही मुर्शिद को बाहर ले गए और सुल्तान और शमादम खुशी के साथ अकड़ते हुए उसके पीछे पीछे चल दिए। साथों साथी उस मनहूस जलूस के पीछे चल रहे थे और हमारी आंखें मुर्शिद का पीछा कर रही थी। उनके होंठ, हमारे तमाम साथियों के होंठ सिले हुए थे और दिल जोश गिरिया से फटने के करीब थे। मुर्शिद बहुत एतमाद और साबित कदमी के साथ चल रहे थे और बावकार तरीके से बुलंद सर के साथ चल रहे थे। कुछ दूर चलकर उन्होंने हमारी तरफ पलट कर देखा और कहा, मीरदाद का यकीन रखो, जब तक मीरदाद अपनी कश्ती को दरिया में न डाल दे, इसकी कमान तुम्हारे हाथों में न सौंप दे, मीरदाद तुम्हें छोड़कर नहीं जाएगा। निरौंदा कहता है कि मुर्शिद के ये अल्फाज हमारे कानों में बहुत देर तक बुलंद आवाज में बजते रहे और उनके साथ साथ मुर्शिद की भारी जंजीरों के खनकने की आवाजें भी आती रही। यहाँ पर आकर ये किस्त इख्तिताम पजीर होती है। और नेक्स्ट किस्त में क्या होगा कि शमादम जो सरदार है जिसने मीरदाद को कैद कराया है, वो मीरदाद के कैद हो जाने के बाद अपने साथियों के दिल जीतने की कोशिश करता है और फिर मीरदाद अचानक करामत के तौर पर पलट आता है। और फिर वो बताता है कि वो किस तरह पलटा है और उसके पलट आने पर शमादम को चूंकि बिल्कुल कभी सोच भी नहीं होती कि मीरदाद वापस भी आ सकता है, वो इस करामत को देखकर उसके कदमों में गिर जाता है, उससे मिन्नत करता है और उसको मनाने की कोशिश करता है और फिर एक नई तर्ज से ये कहानी का आगाज होता है। आज तक के लिए इतना ही। तो याद रखिएगा, अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह ने के बाद।